आपा की सूरत लाखों में एक थी। किसी की शादी में इकबाल भाई ने देखा था, तभी से मन में बसा लिया और उम्मी के पास रिश्ता भेजा। उम्मी को घर दामाद की जरूरत थी। हमारे वालिद साहिब वफात पा चुके थे और भाई छोटे थे। घर में कोई मर्द मौजूद न था और हमें सहारे की जरूरत थी। हम माशी तौर पर खुद कफील थे। वालिद साहिब 2 दुकानें और एक मकान छोड़ गए थे, जिनके किराए पर गुजर बिसर हो रही थी। इकबाल भाई भी अकेले थे। उनके वालिदैन वफात पा चुके थे। उनकी फूफी ने उन्हें पाला था और शादी भी उन्होंने करवाई। वो उम्मी की पुरानी वाकिफकार थीं। उन्होंने इकबाल भाई को समझाया कि अब तुम्हें मेरी और मुझे तुम्हार जरूरत नहीं है। मेरी अपनी औलादा मौजूद है, तुम अपना घर बसाओ। जब ये बात दुल्हा भाई की समझ में आई, उन्होंने घर दामाद बना कबूल कर लिया, क्योंकि उनके ख्याल में ये हम बेसहारा लोगों के लिए नेकी थी। उन्होंने शादी के बाद मेरी मां को हज भी करवाया। जब वो हज पर जा रही थीं तो बहुत खुश थीं। सच है कि इतना अच्छा दामाद किस्मत वालों को मिलता है। उम्मी जान को अब मेरी फिक्र थी। दुल्हा भाई के जानने वाले सऊदी अरब में थे। उन्होंने उम्मी जान को अपनी एक वाकिफ फैमिली से मिलवाया। उनका भांजा काशिफ बहुत अच्छा था और रोजगार के सिलसिले में वहां मुकीम था। हज के दौरान काशिफ ने उम्मी जान की बहुत खिदमत की और उनका दिल जीत लिया। उम्मी को भी वो बेटियों जैसा लगा। उन्होंने काशिफ से वदा लिया कि जब तुम पाकिस्तान इको तो मेरे पास जरूर आना। 6 माह बाद वो पाकिस्तान आया तो हमारे घर भी आया। मुझे ये देखकर हैरत हुई कि इतना मालदार और आला तालीम याफ्ता इंसान किस कदर सादा और नेक दिल है। इसमें जरा भी बनावट नहीं थी। जब उम्मी जान ने अपनी मजबूरियां बनाकर उसको दामाद बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया तो वो सोच में पड़ गया। उम्मी को मेरे रिश्ते की फिक्र दिन रात खाए जा रही थी। इसने वदा किया कि वो इस मामले में हमदर्दी से सोचेगा, लेकिन फैसला करने के लिए इसे थोड़ा सा वक्त चाहिए था। उम्मी इन दिनों बहुत मुस्तरिब थीं। चाहती थीं कि किसी तरह काशिफ को राजी कर लें और वो को निकाह करके ही जाए। वो हर तरह से इसका दिल मुट्ठी में लेना चाहती थीं। काशिफ 15 रोज हमारे घर ठहरा। इस दौरान वालिदा ने इसकी ऐसी यूं भगत की कि मैं सोच भी ना सकती थी। मां मेरी खातिर किसी की इतनी खुशामद कर सकती है। मैं समझती थी कि वो सिर्फ आपा से प्यार करती है। उम्मी एक जहांदीदा औरत थी। वो इस मामले को राज में रखना चाहती थी। उम्मी ने इकबाल भाई से इस बात को छुपा लिया और काशिफ से कहा कि अभी किसी से तज़किरा ना करे। 15 रोज बाद उम्मी ने काशिफ को फोन किया। बेटा है, दिल की मर्जा हूं, मेरी जिंदगी का भरोसा नहीं। तुम जल्द मुझे बताओ कि तुमने क्या फैसला किया है। मैं बीमार हूं, मुझे ताखीर से परेशानी होगी। बेहतर है तुम हाँ या नहीं जो भी कहना है अभी के दोता कि मैं उम्मीद में ना रहूं। मैं बेआसरा औरत हूं, चाहती हूं मरने से पहले जवान बेटी का बोझ कंधों से आतार दूं। उम्मी ने कुछ इस तरह रिक्कत से बात कही कि काशिफ को हाँ कहते ही बनी। इस वक्त लोहा गर्म था, चोट लगाने से काम बन गया। हमदर्दी के जज्बात से सरशार इस नौजवान ने एक मजबूर बेवा का दिल रख लिया। उम्मी ने इसे इतनी मोहलत भी ना दी कि वो अपने वालिदैन को आगाह कर सकता। उम्मी का ख्याल था इस तरह वो काशिफ की शादी में सरकोट डाल देंगे। उम्मी की काविशें रंग लाईं, मेरी आना फाना शादी हो गई। ये शादी सीगा राज में रही। वो जदा रवाना हो गए 3 माह बाद आने का वदा करके। उम्मी ने सुकून का सांस लिया। अब मैं सुहागन थी और मेरी मां फूली नहीं समाती थी। वो बड़े फख्र से कहती कि मुझे दोनों दामाद ऐसे मिले हैं जो मेरे घर को अपना घर समझते हैं। मां की बात दुरुस्त थी। इकबाल भाई ने अपनों को हमारी खातिर छोड़ दिया था और अब काशिफ भी अपने वालिदैन से कटे हुए थे। उम्मी जान ने एक बात अच्छी तरह मेरे जहन में बिठा दी थी कि ससुराल वालों को ज्यादा लिफ्ट नहीं कराना, वरना वो तेरे मियाँ की कमाई लूट कर खा जाएंगे। मैं इन दिनों 17 बरस की थी। अक्ल से नहीं सोचती थी। जो मां कहती मैं इस पर बना चून वो चरा अमल करती थी। उम्मी जान ने मुझे सिखा दिया था कि सास ससुर के खतूत शौहर तक ना पहुंचने देना। वो अगर रहने आ जाएं तो उनसे साथ सीधे मुंह बात ना करना, वरना वो तुम्हारे गिले पड़ जाएंगे। ठीक 3 माह बाद काशिफ जदा से लूटे। उन्होंने वालिदैन को बता दिया था कि वो शादी कर चुके हैं। वालिदैन की आरजू थी कि बेटे का सेहरा देखें, लेकिन पता चला कि बेटे ने उनको अपनी खुशी में शामिल किए बगैर ही ये काम कर लिया है, तो सख्त आजुर्दा हुए।
تاہم مجھے دیکھتے ہی ان کی تمام آزردگی ختم ہو گئی۔ تبھی انہوں نے مجھے ڈھیر ساری دعائیں دیں اور سونے کے زیورات بھی دیے۔ میری ساس کی آرزو تھی کہ بیٹے کی اچھی سی بری بنات اور دھوم دھام سے بہو کو بیاہ کر لاتی۔ انہوں نے یہ آرزو بھی پوری کر لی۔ مجھے خود بازار لے جا کر بہت عمدہ جوڑے خرید کر دیے، مٹھائی بانٹی، غرض اپنی خوشی پوری کی۔ میں مانتی ہوں کہ میں ان دنوں بہت نادان تھی۔ ساس سسر اور ان کے گھر والوں کا حسن سلوک بھی میرے دل کو موم نہ کر سکا۔ زیادہ پڑھی لکھی نہ تھی، جو ماں نے سکھا پڑھا دیا وہی میرے دل پر پتھر کی لکیر ثابت ہوا۔ سسرال میں 15 دن میں شہزادیوں کی طرح رہی، پھر ہم جدا روانہ ہو گئے۔ جب میں روانہ ہونے لگی ساس مجھے گلے لگا کر رونے لگیں۔ کہا، بیٹی ہمارا دل تجھ سے لگ گیا تھا، تیرے آنے سے رونق ہو گئی تھی اور تیرے جانے سے ہمارا گھر سونا ہو گیا ہے، وہاں جا کر خط لکھنا ہمیں بھول نہ جانا۔ ساس ماں کی جگہ ہوتی ہے، ان کے احساسات کو میں نہ سمجھ سکی، ان کی محبت کو خوشامد جانا، ان کے انسوہے اور دعاؤں کی قدر نہیں کی۔ جدا میں میرے خاوند اعلیٰ عہدے پر فائز تھے، میں نے اتنی سہولتیں خواب میں بھی نہ دیکھی تھیں۔ میں بہت خوش قسمت تھی، میری تقدیر کھل گئی تھی۔ کاشف میرا بہت خیال کرتے تھے، وہ نجمی خطوط گھر کے پتے پر منگواتے تھے۔ الحزہ میں ان کے والدین کے خطوط کھول کر پڑھتی اور پھاڑ دیتی، ان کو نہ بتائی کہ ان کے والدین آداس ہیں یا ان کو کوئی تکلیف ہے۔ 10 سال ہم جدا میں رہے، ہم 3 بار پاکستان آئے لیکن میں سسرال نہ گئی۔ میں نے کاشف کو مجبور کیا کہ وہ میری والدہ کے پاس ٹھہریں۔ اپنے والدین سے ملنے وہ 1-2 بار سرسری طور پر ہی گئے تھے۔ اب میں 4 بچوں کی ماں بن چکی تھی، ان کو بھی میں ددھیال نہ جانے دیتی تھی۔ یہ میری والدہ کی منشا تھی، ان کا خیال تھا کہ بچے دادا دادی سے دور رہیں، ورنہ وہ لوگ بچوں کی محبت کا بہانہ بنا کر ہمارے گھر گھنے کی کوشش کریں گے۔ انسان خطا کا پتلا سہی، لیکن جب رعونت حد سے بڑھ جائے تو خدا کی بے آواز لاٹھیاس کے سر پر الگت ہے، تب اسے ہوش آ جاتا ہے کہ دوسرے انسانوں کے بھی حقوق ہوتے ہیں، سکھ کے دن تھوڑے ہوتے ہیں۔ میری بادشاہی بھی اس دن ختم ہو گئی جس دن کشف کی کار حادثے کا شکار ہو گئی اور وہ ناگہانی اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے۔ سارے چراغ یکلخت گل ہو گئے، میرے 400 اندھیرا پھیل گیا، میدان غیر میں تنہا اور غیر محفوظ ہو گئی۔ ایسے برے وقت میں کاشف کے چند دوست کام آئے، انہوں نے میرے اور بچوں کے پاکستان جانے کا انتظام کیا، اور جو رقم کمپنی نے دینی تھی وہ بھی ان کی بھاگ دوڑ کی وجہ سے مجھ کو مل گئی۔ میں جتنے عرصے جدا رہی ہمیشہ والدہ اور بھائیوں کو تحفے تحائف اور رقوم بھجواتی رہتی تھی۔ والدہ کا گھر حق قطع میرے خاوند کی کمائی سے چلتا تھا۔ اب مجھے پر برا وقت آ گیا تو میں نے میکے کی طرف دیکھنا تھا۔ میری ایو بھگت ہوئی، بھائیوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا اور ماں نے بھی پذیرائی کی۔ وہ رقم جو کمپنی والوں نے ادا کی تھی وہ تمام والدہ نے لے لی کہ تمہارے سسرال والوں کو پتہ چل جائے گا تو وہ اس رقم کے دویدار بن جائیں گے، لہٰذا یہ پیسہ تم میرے نام جمع کروا دو۔ رقم ماں نے بڑے بیٹے کے نام جمع کروا دی۔ اب بھائی مجھے ہر ماہ قلیل رقم بچوں کے خرچے کے لیے تھے۔ بچے عیش و آرام میں پلے تھے، انہوں نے جنگی نہیں دیکھی تھی، اب ان کو یہ دن دیکھنے پڑ رہے تھے، وہ چھوٹی چھوٹی خواہشات کے لیے ترس رہے تھے۔ میرے ساس اور سر ایک بار ملنے آئے تو والدہ نے بچوں کو آپا کے پاس بھجوا دیا اور ان سے ملاقات نہیں کروائی، خود بھی نہ ملے، اور مجھے بھی کہا کہ زیادہ لفٹ کرانے کی ضرورت نہیں، جس کے ساتھ ناتا تھا جب وہی نہیں رہا ہے تو اب ان لوگوں کی کہاں گنجائش ہے۔ وہ سیدھے سادے شریف لوگ تھے۔ بہو ہماری مدد کی ضرورت ہو تو حاضر ہیں، بلا تکلف بتا دینا کہ تمہیں کیا چاہیے۔ امی نے مجھے بعد میں سمجھایا کہ یہ تمہارا دل جیتنے کو ایسا کہ رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ تم کو مینی سے کافی پیسہ ملا ہے، تم اب لاکھوں کی آسامی ہو۔ امی کا کنٹرول میرے دل و دماغ میں بچپن سے تھا۔ ماں قابل احترام ہستی ہے، مجھے ان کی برائی مقصود نہیں، لیکن کبھی یہی ناستی بڑی ظالم ہو جاتی ہے جب اپنے بیٹوں کی خاطر خود غرض بن جاتی ہے اور بیٹی کا حق غصب کر لیتی ہے۔ سکے امی بیٹے کے لیے اونچے گھروں میں رشتہ تلاش کر رہی تھی تاکہ ان کو مضبوط سہار عمل جائے۔ بھائی سارا دن امی کے ساتھ میری گاڑی پر چڑھے پھرتے اور میرے بچے پیدل اسکول جاتے، میں تھی اف تک نہیں کر سکتی تھی، ماں جیسا چاہتی تھی ویسا کرتی تھی۔
उन्होंने एक खुशहाल घराने में बड़े भाई का रिश्ता कर दिया। जेवर और बुरी बमरी पैसों से बनाया गया और दुल्हन का कमरा सजा दिया गया। घर की दोबारा तामीर भी करवाई। अच्छे घर वालों में रिश्ते हों तो खर्चे भी अच्छे करने पड़ते हैं। भाई की शादी पर मां ने दिल खोलकर खर्चा किया, शानदार वलीमा दिया। मैं अपने बच्चों का हक मारे जाने पर मेहरबालब थी। ये वो रकम थी जिससे मेरे बच्चों का मुस्तकबिल वाबस्ता था, और मां मुझे झूठी तसल्लियां देती थीं कि हौसला रख, तेरी एक एक पाई तेरे भाई जीते रहे, कमाकर तीर अकर्जा अदा कर देंगे। जेब तेरे बच्चे जवान होंगे तो तेरे भाई इस लायक हो जाएंगे कि उनको पांव पर खड़ा करने में मदद करेंगे। भाइयों ने घर ठीक कराया और 2 मकान जो किराए पर लगे हुए थे वो आपस में बांट लिए। मुझे वालिद और वालिदा की जायदाद से भी महरूम कर दिया गया। मैं और उम्मी बच्चों के साथ इस पुराने घर में रहते रहे और भाई अपनी बीवियों के हमरा बड़े मकानों में चले गए, गोया आंखों झल और पहाड़ों झल। जब वो अपने घरों में आबाद हो गए तो मुझे और मां को भूल गए। मेरी रकम से उन्होंने अपनी जिंदगी संवारी, आसाइशें हासिल कर लीं। इसके बाद मुड़कर भी नहीं देखा कि बहन और उसके यतीम बच्चे किस हाल में है। जब मेरा बेटा ओसैम 5वीं में था तो मैं कौड़ी कौड़ी को मोहताज हो चुकी थी। पढ़ी लिखी ना थी कि कहीं मुलाजमत की कोशिश करती। मां से कुछ कहती तो वो अपनी मजबूरी जाहिर करती। भी बेटों को कभी मुझे बुरा भला कहने लगती थी। वो खुद अब कौड़ी कौड़ी को मोहताज थी। तमाम रुपया अपने बेटों को खुला बैठी थी। अब कोई रास्ता ना था। उधर ये हाल कि मेरे बच्चे तालीमी अखराजात ना होने की वजह से स्कूल से बाहर हो चुके थे। मैं कई बार भाइयों के पास गई। उन्होंने आए बाएं शाएं की और भाभियों ने तो पानी तक का ना पूछा। भाई बोले अभी हमारे हालात ठीक नहीं हैं, जब पैसे आएंगे लूटा देंगे। थक हार कर घर बैठ गई और अब फाकों की नौबत आ गई। जब बुरी तरह बेवगी के हालात में घर गई तो एक रोज सर साहिब का ख्याल आया। सास शेर में बुराइयां तलाश करने की कोशिश की, कोई बुराई न ढूंढ सकी। अब दिल की अदालत में मुजरिम बनी। उनका क्या कसूर था? वो तो मोहब्बत करते थे, मेरे बच्चों से प्यार करते थे, उनको गोद में लेने को तरती थे, लेकिन मैंने ये किया उनकी औलाद को इनसे दूर रखा और बच्चों को उन्हें छूने तक नहीं दिया। ये कहाँ का इंसाफ है कि वालिदैन जो पालते पोसते हैं, बड़ा करते हैं, जब बेटा जवान हो जाता है तो फिर वो अपने वालिदैन को भला देता है, कुल्ली तौर पर बीवी बच्चों का होकर रह जाता है। काश मैंने अपनी माँ की बातों को गिरा में ना बांधा होता, अपने सास सर का ख्याल किया होता तो वो अपने पोते पोतियों के सर पर हाथ रखते। एक दिन मैं बाजार से गुजर रही थी, खुर्रम की दवा लेनी थी कि अचानक सर साहिब क्लिनिक पर मिल गए। मुझे देखकर फौरन मेरी तरफ आए और बोले, क्या बात है बहू, खैरियत तो है? खुर्रम बीमार है, इसकी दवा लेनी थी। कहते हुए मेरी आंखों में आंसू भर आए। वो भी मुझे रंजीदा देखकर आबदीदा हो गए। कहने लगे, मैं डॉक्टर को दुखा देता हूं, ये डॉक्टर मेरा बेटा बना हुआ है। उन्होंने पोते को गोद में उठा लिया। वो बुखार से फेंक रहा था। डॉक्टर को दिखाया, फिर कहा, बेटी नाराज ना होना, अगर कहो तो 2 मिनट के लिए घर चलें। बच्चों की दादी उनके लिए बहुत उदास है, उनको देखने को हमारी आंखें तरसती रहती हैं। उन्होंने मेरे लिबास से हमारी खस्ता हाली का अंदाजा लगा लिया था। छोटिए, मैं उनके साथ गाड़ी में बैठकर उनके घर चली गई। जैसे ही मैंने घर में कदम रखा, मेरी सास ने कहा, बिस्मिल्लाह, खुदा तुम्हें सलामत रखे, आज मेरी आंखें रोशन हो गई है। तुम कैसे आ गईं? यकीन नहीं आता। वो अपनी जगह से उठी और लीक कर मेरे बेटे को गोद में भरा, सीने से लगाया। प्यार करती जाती थी और रोती जाती थी। अपने मरहूम बेटे की औलाद में वो अपने बेटे की रूह को तलाश करती जाती थी। ये नजारा देखकर मैं रोने लगी। खुद को लानत मलामत करने लगी कि मैंने इन लोगों पर कितना है। उनको आलमजेद थी, हालांकि खुद जालिम थी। पहली बार मुझे एहसास हुआ कि मेरी जात की कुछ अहमियत है। मेरे बच्चों की किसी का तहफ्फुज हासिल है और ये बेआसरा नहीं है। जिन भाइयों पर तकिया था वो तो साथ छोड़ गए, और जिनको अच्छा नहीं जेत थी वो कितने अच्छे निकले। गिरचा जवां साल बेटे की मौत ने इनकी कमर तोड़ दी थी, फिर भी मेरे बूढ़े सर मेरे बच्चों को तहफ्फुज देने के लिए कमर बस्ता हो गए। आज उनका साथ मेरे लिए डूबते को तिनके का सहारा नहीं था, बल्कि उन्होंने मेरी और बच्चों की भरपूर माली मदद की थी
اور وہ عزت و تکریم مجھے اس گھر سے ملی جو واقعی ایک بہو کا حق تھا۔ یہ خاندانی لوگ تھے، روپے پیسے سے زیادہ عزت کو جانتے تھے۔ انہوں نے مرحوم بیٹے کی اولاد کو یہ کہہ کر سینے سے لگا لیا کہ یہ ہمارا خون ہے، اور میرے سر پر چادر ڈال دی کہ یہ ہماری بہو ہے اور بیٹی جیسی ہے۔ اس گھرانے کی عزت اسی کے دم سے ہے۔ میں سسرال میں رہنے لگی۔ ان لوگوں کا سلوک میرے ساتھ بہت اچھا تھا۔ مجھے اپنے کیے پر شرمندگی ہوتی تھی۔ میں خود کو ان کا مجرم سمجھتی تھی، کو تکلیف دی تھی، انہیں ان کے بیٹے سے دور رکھا تھا۔ اپنے بچوں کو جن سے چھپاتی تھی وہ تون پر جان فدا کرتے تھے۔ میرا یہ خیال بھی غلط تھا کہ ان کو دولت کا لالچ ہے۔ ان کو کسی قسم کا لالچ نہ تھا۔ انہوں نے تو مجھ سے پوچھا تک نہیں کہ مجھے جدہ کمپنی سے جو پیسہ ملا وہ کتنا تھا اور رقم کہاں ہے، بلکہ وہ کہتے تھے کہ بہو غم نہ کرو، دولت چلی گئی تو کوئی بات نہیں، دولت آئی جانی چیز ہے، لیکن رشتے دولت سے افضل ہوتے ہیں۔ میں نے خود ان کو بتا دیا کہ والدہ نے کمپنی سے ملنے والی رقم بھائیوں کو امانت دی اور انہوں نے خیانت کی۔ سر کہنے لگے، بیٹی غم نہ کرو، تمہارے بھائیوں کی زندگی میں گئی تو گویا تم نے ماں کی خدمت کی اور تم جنت کی حقدار ہو گئیں۔ میرے پوتوں پوتیوں کے لیے ہمارے پاس اللہ کا دیا بہت کچھ ہے۔ اب مجھے پتہ چلا کہ اچھے لوگ کیسے ہوتے ہیں۔ وہ واقعی فرشتہ صفت تھے۔ میں نے اب جانا کہ میں کتنی خوش قسمت ہوں کہ مجھے ایسا سسرال ملا، اور میں کتنی بد نصیب تھی جو اتنے عرصے ایسے لوگوں سے دور رہی۔ اب سمجھ میں آیا کہ ساس سسر بھی ماں باپ کی طرح ہوتے ہیں اور نیکی کا پھل ضرور ملتا ہے۔ اچھائی رائے گاہ نہیں جاتی، جبکہ برائی انسان کو نفرت کے پاتال میں ایسے پھینکتی ہے کہ آدمی دوسروں کو فتح کرنے کی چاہ میں خود ہی فنا ہو جاتا ہے۔ ہمیں ماں باپ کی قدر کرنے کے ساتھ ساتھ سیاسر کی بھی قدر کرنا چاہیے۔ آج میرے بچے تعلیم یافتہ اور اچھے مقام پر ہیں تو میرے ساس سسر کے دم سے، ورنہ میں نے تو ان کی بربادی میں کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ تو پیاری لڑکیوں، ہمیں اس کہانی سے سبق لینا چاہیے اور ساس سسر کو ماں باپ کا درجہ دینا چاہیے۔